अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम देख रहे थे सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसमें था फ़तह मक्का। फ़तह मक्का में आज तुम पर कोई सरज़निश नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाज़ा खोला। कुरैश मस्जिद हराम में सफ़ें लगाए खचाखच भरे हुए थे। आपने दरवाज़े के दोनों बाजू पकड़कर एक बलीग़ खुतबा दिया जिसमें इस्लाम के बहुत से अहकाम बयान किए, अमूर जाहिलियत को साकित किया और उसकी नखुवत के ख़ात्मे का ऐलान किया। फिर फरमाया, कुरैश के लोगों, तुम्हारा क्या ख्याल है, मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करने वाला हूँ। उन्होंने कहा, अच्छा, आप करीम भाई हैं और करीम भाई के साहबजादे हैं। आपने फरमाया, आज तुम पर कोई सरजनिश नहीं, जाओ तुम सब आज़ाद हो। फिर नीचे तशरीफ़ लाए, मस्जिद हराम में बैठे कुंजी उस्मान बिन तलहा को वापस की और फरमाया, इसे हमेशा हमेशा के लिए ले लो, तुम लोगों से उसे वही छीनेगा जो जालिम होगा। बैत। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पर तशरीफ़ लाए और इतना ऊपर चढ़े कि बैतुल्लाह को देख सकें। फिर हाथ उठाकर दुआ की। इसके बाद लोगों से इस्लाम पर बैत ली। इस दिन अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद अबू कहाफ़ा भी मुसलमान हुए। उनके इस्लाम लाने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत खुशी हुई। फिर मर्दों के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात पर औरतों से बैत ली, अल्लाह के साथ किसी चीज़ को शरीक ना करेंगी, चोरी ना करेंगी, ज़िना ना करेंगी, अपनी औलाद को कत्ल ना करेंगी और अपने हाथ पाँव के दरमियान से घड़ कर कोई बहतान ना लाएंगी और किसी भली बात में आपकी नाफरमानी ना करेंगी। इस दिन बैत करने वाली औरतों में अबू सुफियान की बीवी हिंद बिनते उतबा भी थी। वह नकाब ओढ़कर और भेस बदल कर आई। दरअसल हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की लाश के साथ उसने जो हरकत की थी उसकी वजह से उन्हें अपनी जान का डर था। जब उनकी बैत पूरी हुई तो उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, रुए ज़मीन पर कोई खैमा ऐसा ना था जिसका जलील होना मुझे आपके खैमे वालों से बढ़कर पसंद रहा हो, और अब रुए ज़मीन पर कोई खैमा ऐसा नहीं कि उसका अजीज़ होना मुझे आपके खैमे वालों से बढ़कर हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, मामला बिल्कुल ऐसा ही है। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से नीचे बैठे हुए थे। लोगों को आपकी बात पहुंचा रहे थे और आपकी तरफ से बैत भी ले रहे थे। औरतों से मुसाफे के बगैर सिर्फ कलाम के ज़रिए से ही बैत हुई। बाद लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हिजरत पर बैत करने आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले हिजरत का अजर ले गए। फ़तह मक्का के बाद अब मक्का से हिजरत नहीं, अलबत्ता जहाद और नियत है, और जब तुमसे जंग में निकलने के लिए कहा जाए तो निकल पड़ो। मुजरिमीन के खून रायगां करार दिए गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन कुछ अकाबिर मुजरिमीन के खून रायगां करार दिए और हुक्म दिया, अगर वो खाना काबा के पर्दे से भी लटके हुए पाए जाएं तब भी उनकी गर्दन मार दी जाए। उसकी वजह से ज़मीन में अपनी कुशादगी के बावजूद उन पर तंग हो गई। अब उनमें से बास पर तो कलमा अज़ाब बरहक हुआ और वो मारे गए, और बास पर अल्लाह ताला की इनायत हुई और मुसलमान हो गए। जो लोग मारे गए उनके नाम ये हैं, अबू इब्ने ख़तल, मुकैस बिन सबाबा, हारिस बिन नुफ़ैल और इब्ने ख़तल की एक लौंडी। और कहा जाता है कि हारिस बिन तलातल ख़ज़ाई और उम्मे साद को भी मारा गया, जबकि उम्मे साद के बारे में एहतमाल है कि वही इब्ने ख़तल की लौंडी रही होगी। लिहाजा कुल 5 या 6 अफराद हुए। रहे वो लोग जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, यानी जो पहले भाग या छुप गए, फिर उनके लिए अमान हासिल की गई और वो आकर मुसलमान हो गए। वो ये थे, अब्दुल्ला बिन साद बिन अबू सर्रा, उकरमा बिन अबू जहल, हबार बिन असवद और इब्ने ख़तल की एक दूसरी लौंडी, कुल 4 अफराद। और कहा जाता है का बिन ज़ुहैर और वहशी बिन हरब और अबू सुफियान की बीवी हिंद बिनते उतबा भी कुल 7 अफराद रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम शामिल हैं। कुछ और लोग अपनी जान के खौफ से छुप गए थे, हालांकि उनके खून रायगां करार ना दिए गए थे। उनमें ये नाम आते हैं, सफ़वान बिन उमैया, ज़ुहैर बिन अबू उमैया और सुहेल बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। फिर ये सब मुसलमान हो गए, वलिल्लाहिल हम्द। नमाज, फ़तह की नमाज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाश के वक्त उम्मे हानी बिनते अबू तालिब के घर में दाखिल हुए और गुस्ल करके 8 रकत फ़तह की नमाज़ पढ़ी। हर 2 रकत पर सलाम फेरा। उम्मे हानी ने अपने 2 देवरों को पनाह दे रखी थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन्हें कत्ल करना चाहते थे। उम्मे हानी ने पूछा,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے تم نے پناہ دی اسے ہم نے بھی پناہ دی۔ کعبے کی چھت پر اذان بلالی۔ نماز ظہر کا وقت ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا، انہوں نے کعبے کی چھت پر اذان دی۔ یہ غلبہ اسلام کے اعلان کا ہم معنی تھا، اور جس قدر مشرکین کو ناگوار تھا اسی قدر مسلمانوں کے لیے خوشگوار تھا۔ والحمدللہ رب العالمین۔ مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام۔ جب مکے کی فتح مکمل ہو چکی تو انصار کو اندیشہ ہوا کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں مقیم نہ ہو جائیں، کیونکہ یہ آپ کا اور آپ کے خاندان اور قبیلے کا شہر تھا۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفا پر ہاتھ اٹھائے دعا فرما رہے تھے۔ دعا سے فارغ ہوئے تو فرمایا اللہ کی پناہ، اب زندگی اور موت تمہارے ساتھ ہے۔ اس سے انسان مطمئن ہو گئے، ان کا خوف جاتا رہا اور خوش ہو گئے۔ البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں 19 روز قیام فرمایا اور اس دوران آثار اسلام کی تجدید کی۔ مکے کو آثار جہالیت سے پاک کیا، نئے سرے سے حرم کے ستون نصب کیے اور آپ کے منادی نے اعلان کیا، جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اور اپنے گھر میں کوئی بت نہ چھوڑے بلکہ اسے توڑ دے۔ عزا، سوا اور منات کا خاتمہ۔ 25 رمضان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 30 سواروں کے ساتھ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عزا اور اس کا بت خانہ ڈھانے کے لیے نخلا روانہ کیا۔ حضرت خالد نے جا کر اسے ڈھایا اور یہ مشرکین کا سب سے بڑا بت تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں ہی حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوا نامی بت ڈھانے کے لیے روانہ کیا۔ یہ حذیل کا سب سے بڑا بت تھا۔ اس کا استحان مکے سے شمال مشرق میں 150 کلومیٹر کے فاصلے پر راحات نامی مقام پر تھا۔ حضرت عمر نے اسے جا کر ڈھایا اور اس کا مجاور بت کی بے بسی دیکھ کر مسلمان ہو گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن زید اشہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی ماہ رمضان میں 20 سوار دے کر منات کی جانب روانہ کیا۔ یہ قدید کے پاس مشلل میں تھا اور یہ کلب، خزاع، غسان اور اوس و خزرج کا بت تھا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر اسے توڑ دیا اور بت خانہ ڈھا دیا۔ بنو جذیمہ کے پاس حضرت خالد کی روانگی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ شوال میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنو جذیمہ کے پاس تبلیغ اسلام کے لیے بھیجا۔ ان کے ساتھ مہاجرین اور انصار اور بنو سلیم کے 350 افراد تھے۔ جب انہیں اسلام کی دعوت دی گئی تو انہوں نے کہا ہم نے اپنا دین چھوڑا، ہم نے اپنا دین چھوڑا۔ اس پر حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے انہیں قتل اور قید کر لیا۔ پھر ایک دن حکم دیا کہ ہر آدمی اپنے قیدی کو قتل کر دے، لیکن حضرت ابن عمر اور ان کے ساتھیوں نے اس حکم کی تعمیل سے انکار کر دیا اور واپس آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر 2 بار کہا اے اللہ، خالد نے جو کچھ کیا میں اس سے تیری طرف برات اختیار کرتا ہوں۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مال دے کر بھیجا اور انہوں نے ان مقتولین کی دیت دی اور ان کا جو مال ضائع ہوا تھا اس کا معاوضہ دیا۔ کچھ مال اضافی بچ رہا تو وہ بھی انہی کے لیے چھوڑ دیا۔ اس موقع پر خالد رضی اللہ تعالیٰ نے جو کچھ کیا تھا اس کی وجہ سے ان میں اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کچھ سخت کلامی اور بدگمانی بھی ہو گئی۔ جب لوگوں نے واپس آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر دی تو آپ نے فرمایا خالد ٹھہر جاؤ، میرے رفقا کو کچھ کہنے سے باز رہو۔ واللہ اگر احد پہاڑ کے برابر سونا ہو پھر تم اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرو تب بھی میرے رفقا میں سے کسی ایک آدمی کی ایک صبح کی عبادت یا ایک شام کی عبادت کو نہیں پہنچ سکتے۔ سبحان اللہ۔ اس کے بعد غزوہ حنین شوال 8 ہجری انشاءاللہ کل دیکھیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اب بھی ہم مسلمانوں کو اللہ جگا دے، ہم میں بھی ویسے ہی ایمان منور کر دے جیسے صحابہ میں تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ویسا ایمان عطا فرما۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا جذبہ عطا فرما کہ ہر وقت ہم دین کی خدمت کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں دین کی خدمت کے لیے چن دے، دین اسلام کو پھر ویسا ہی مقام عطا فرما جیسا حضرت عمر حضرت کے زمانے میں تھا، اس سے بھی زیادہ پوری دنیا میں اس کو قائم فرما۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم مسلمان امت کو دوبارہ جگا کہ ہم اس کے لیے کام کریں اور پھر فتح حاصل نصیب فرما ہمیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری یوتھ کو جگا، ہمارے بڑوں کو جگا، چھوٹوں کو جگا، پوری امت کو، ہر مسلمان کو جگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تیرے اختیار میں ہے، دل تیری 2 انگلیوں میں ہے، ہمارے دلوں کو پھیر دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پھیر دے، دین پہ پھیر دے، صراط مستقیم پہ پھیر دے، ہمیں قوت اور ہمت عطا فرما، ایمان کا جذبہ عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔